अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका होस्ट सईद खान। प्रोग्राम आखिर कब तक में हाजिर खिदमत हूँ। आज का हमारा मौजू है जो कि अंधा कत्ल रुकनपुर थाना रुकनपुर की हदूद में किया गया है, उसके बारे में हम बात करने वाले। मेरे साथ सीनियर तजनिगार मियाँ मुज्तबा रहमानी साहब भी मौजूद हैं। तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या बीवी शहनाज बीवी ने कराया अपने मियाँ को, जो कि ग़ुलाम सैन जाम सोहारे का बेटा है, उसको बेदर्दी से कत्ल किया गया है। और बीवी के साथ बच्ची भी थी, शाबाना जो कि मकतूल की अपना बेटी है। और इंतहाई अफसोसनाक जो कि कातिल था ना दरिंदा अमीर हुसैन दश्ती, ये एक बाअसर कौम है दश्ती, जो कि सोशल मीडिया पे किसी चैनल में ये वक़ुआ सोशलाइज नहीं हुआ, क्योंकि इन दश्ती कौम का एक असर रसूख है यहाँ पर, इस वजह से कोई ये इतना एक्सपोज नहीं हुआ। तो आज हमने सोचा कि इसको एक्सपोज किया जाए। मैं मियाँ मुज्तबा रहमानी की तरफ जाना चाहूँगा। इस मामला के ये इंतहाई अफसोसनाक अमल, पहले तो हमारे इलाके में चोरियों का गढ़ बना हुआ था, लेकिन अब देखें कि अब ये कि किराए के ऊपर कत्ल करना ये कोई आम सी बात बन गई। मियाँ साहब, आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे, किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सईद खान साहब, मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। हमारे इलाका सरदारगढ़ में थाना रुकनपुर की जो हदूद है, डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान में एक अंधा कत्ल हुआ है। एक जो जुर्म का एक अनोखा अंदाज अपनाया गया है। हम उस पर हमारे इलाके में हमारा भी हक बनता है। अगर हम सहाफ़त से जुड़े हुए हैं या हम छोटे मोटे मसाइल को जो उसको हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं, तो इस मौजू पे भी हमें लबकुशाई करनी लाजमी थी। और इसको किस तरह का ये कत्ल हुआ है और कौन से मुहर्रिकात थे, उन पे बात करना। सईद खान साहब, आपकी बड़ी मोहब्बत, मेहरबानी कि आपने किसी कमज़ोर की आवाज़ बने। जिस तरह आपने कहा है कि हमारे इलाके में दश्ती कबीला है, तो उसमें ये जो अमीर हुसैन है, ये उजरती कातिल बना, या इसके उन औरतों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे, या पैसे की हवस में इसने अंधे होके पैसा कमाने के लिए, उनको ब्लैकमेल करने के लिए एक इंसान का कत्ल जो है पूरी इंसानियत का कत्ल है। जिस तरह आपने कहा है कि अमीर हुसैन वल्द गुलाम मोहम्मद ये एक बाअसर वडेरे हैं सर, शाह बरहाम खान दश्ती उसका भतीजा है, उसने इसकी परवरिश की और उसने पाला है। तो हमारे इलाके सरदारगढ़ में 1 साल पहले तकरीबन एक बंदा जो कि घर से गायब हुआ था, उसे अगवा बराए तावान का रंग दिया जाता रहा। उसके अहले खाना बड़े परेशान रहे, उसका वालिद, उसके भाई, उसकी बहनें, उसकी औलाद में उसका बेटा है, तो बड़े परेशान रहे। अब जाकर ये मामला कहीं इसको ये एक्सपोज हुआ है। अब पता चला है कि इस दरिंदे अमीर हुसैन दश्ती ने जो फौत हुआ है ग़ुलाम हुसैन, उसकी बीवी शहनाज और उसकी बेटी शबाना के साथ मिलके इसको कत्ल किया है। और उसने इकरार जुर्म भी किया है कि हम तीनों मुल्ज़मान ने मंसूबा बना के उसको राह से हटाने के लिए, उसके बीवी या बच्ची के साथ उसके नाजायज़ ताल्लुकात थे, ये दौलत की हवस में, या उजरती कातिल बन के उसने जो कत्ल किया है। इंतहाई अफसोसनाक है। हमारे इलाके में चोरी, डकैती, छोटे मोटे जराइम, मंशियात फरोशी, अगवा बराए तवान के शाज़ नादिर वाक़यात होते थे। जो इस तरह का ये जो कत्ल हुआ है, ये इंतहाई अफसोसनाक है। बिल्कुल मियाँ साहब, अब देखा जाए तो इसके जो मकतूल के भाई हैं वो इसके बुदाई हैं। कल हमने उससे मौक़िफ़ लिया तो उनका बताना था कि ये अमीर हुसैन ये एक वाक़या नहीं, हज़ारों ऐसे वाक़यात हैं। पहले भी एक बंदे के ऊपर इसने पैसे लिए थे कत्ल करने के। तो ये उनका कहना था कि ये मकतूल की जो बीवी मुलव्वस है, उससे 5 लाख रुपया पैसे ले चुका था, उसके नाजायज़ ताल्लुकात भी थे। अब देखें कि हमारे इदारे क्या करते हैं ऐसे ज़ालिम दरिंदे कातिल को। मियाँ साहब, मैं समझता हूँ कि ये जब ये ऐसे वाक़यात इजाफ़ा क्यों हो रहा है, क्योंकि असल में जराइम पेशा इन अनासर को सज़ा मिलती ही नहीं है। ये बीच में या तो सुलह सफाई कराई जाती है या तो कुछ ऐसे दबाव प्रेशर की वजह से। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? उन पार्टीज़ को भी हो सकता है कि प्रेशराइज हो, क्योंकि असर रसूख वाले बंदे हैं।
جی ایسے ہے، جب تک ہم جرائم کو جڑ سے نہیں اکھاڑ پھینکیں گے، یک قرار واقع سزائیں نہیں ملیں گی، تو جرائم میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ صحیح ہے۔ میری حکام بالا سے اپیل ہے کہ اس قتل کو ریاستی قتل کنسیڈر کیا جائے، کوئی درست ہے۔ دیت، صلح صفائی، یا اگر دباؤ ڈال کر کمزور لوگوں پر، طاقتور لوگوں کا اگر پریشر ہے، ان کی صلح صفائی کر دی جاتی ہے اور یہ درندہ بغیر سزا کے چھوٹ جاتا ہے، تو جرائم کو جو ہے وہ تقویت ملے گی۔ بالکل تو صحیح۔ اس کو نشان عبرت بنانا چاہیے، جو بندہ جرم کرتا ہے اس کو قرار واقع سزا ملے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے۔ صحیح ہے۔ ہماری جو قدریں ہیں وہ اس طرح کی نہیں تھی، ہم اپنی اولادوں کی کس طرح پرورش کر رہے ہیں، جو ایک بیٹی باپ کے قتل میں ملوث ہے، یا اس طرح کے درندوں کی طرح امیر حسین دشتی جی نام کا جو درندہ ہے، ان کے ہتھے کیسے چڑھ جاتے ہیں۔ ہمیں اپنی معاشرتی جو معاشرے میں رہ رہے ہیں، ان کی جو ہم لوگوں کی بچوں کی اولادوں کی پرورش کر رہے ہیں، جو علاقہ اہل معاشرہ کی تربیت کس طرح کی ہو رہی ہے، یا ان جرائم میں جو حکام بالا ہے یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کردار کہاں تک ہے۔ ابھی تک تو پولیس سے بہت مطمئن ہے، جو مدعی ہیں وہ چوکی سردار گڑھ ہو، تھانہ رکن پور ہو، ڈی ایس پی صاحب ہو، ڈی پی او صاحب ہو، وہ ان سے بہت مطمئن ہے۔ لیکن ایسے جو مقدمات ہیں، ان کا جو اینڈ ہے وہ اچھا نہیں ہوتا۔ بڑے بڑے واقعات دیکھیں گئے ہیں جن میں مدعی پہ پریشر ڈال کے صلح کر دی جاتی ہے اور اس طرح کے کرمنل بچ جاتے ہیں اور انہیں دوبارہ اس طرح کا جرم کرنے کے لیے معاشرے میں پھر بھیج دیا جاتا ہے۔ تو خدا را جرم تو ہو چکا ہے، لیکن اب اس پہ کنٹرول کس طرح کرنا ہے، اس کو سزا کس طرح ملنی ہے، یا آگے چل کے اس طرح کی جو عورتیں ہیں جو معاشرے کو خراب کر رہی ہیں، برباد کر رہی ہیں، ابھی جو سردار گڑھ کے علاقے میں مائیں بہنیں رہتی ہیں، انہوں نے یہ واقعہ سنا ہوگا، تو ان کے ذہن کس طرف جاتے ہیں۔ ہم نے یہ ایک ایگزامپل سیٹ کرنی ہے، اس طرح کے جرائم کی ہم نے سرکوبی کس طرح کرنی ہے۔ جناب بہت اچھا میسج دیا آخر میں میاں مجتبیٰ رحمانی نے کہ ہمارے جو کہ اس واقعہ افسوس رہا کہ انتہائی واقعے کو قانون بالا اور عدلیہ ہماری ایک ایسا ظالم کو ایسی کڑی سزا دیں کہ یہ عبرت ناک بنے اور عبرت کا نشان بنے۔ کل ہمارے مدعی سے بات ہوئی ہے، اس کا یہ کہنا تھا کہ پنجاب پولیس ایس ایچ او رکن پور اور ڈی پی او صاحب نے، خاص ڈی پی او رحیم یار خان نے شفقت کی ہے اور اچھا رسپانس دیا ہے۔ یہ ہم نے جی بالکل، میں جیسے جس طرح یہ ہم ایک اور توجہ بھی دلانا چاہتے ہیں، یہ مقدمہ ہے جی 100/22 2022۔ تو ہمارا میڈیا پہ یہ ہمارا بتانے کا جو مقصد تھا، اس پہ تمام میڈیا کے دوست حکام بالا سے اپیل ہے کہ 100/22 تھانہ رکن پور پہ خصوصی نظر رکھیں اور یہ دیکھیں کہ اس کی انویسٹیگیشن کہاں تک جا رہی ہے، اور آگے چل کر بھی شفاف ہونا چاہیے اور جرائم پیشہ افراد کو ان کو جو نا قرار واقع سزا ملنی چاہیے۔ جی بالکل، آخر میں یہی ہے کہ میاں صاحب نے جس طرح کہا ہے کہ 100/22 جو مقدمہ ہے رکن پور کا، اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ اب میری تمام تر میڈیا کے دوست اور صحافی برادری سے ریکویسٹ گزارش ہے، کائنڈلی اس کو سوشلائز بھی کریں اور اس کو نظر رکھیں اور اس کا انجام تک دکھائیں، تاکہ ہمارے اس علاقہ جات میں لوگوں کا ذہن وہ دیکھے اور عبرت لے اس واقعے سے کہ اس کا انجام کیا ہوا۔ پروگرام میں دیجیے اجازت، پھر ملتے ہیں کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ وسلام، سعید خان، پاکستان زندہ باد۔